सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो पहुंच चुके हैं लाहौर। उनको रोकने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन वो चले और पेशावर से चले, और उनका ये पहला सियासी दौरा है पंजाब का, और वो क़याम करेंगे लाहौर में। और तख्ते लाहौर जो है उसकी ज़रा हालात व वाक़यात आपके सामने आगाह करेंगे, लेकिन पहले ज़रा सुहेल अफरीदी साहब की एंट्री, क्योंकि उनको जगह जगह पर रुकावटें खड़ी की गई और उनको रोका गया, मोटरवे तक को ब्लॉक किया गया, और जो सर्विस एरियाज थे चक्री, भेरा और मुख्तलिफ जो स्टेशन आते हैं, जो क़याम लोग ज़रा ठहरते हैं, रुकते हैं, तो उन सर्विस एरियाज को भी बंद कर दिया गया जहाँ से चाय वाय मिलती है। और पंजाब पुलिस जो है, बल्कि कहना चाहिए मरियम पुलिस जो है वो पहुंची हुई थी और हर जगह पे रुकावटें खड़ी करने की कोशिश की गई। तो लेकिन रोका नहीं जा सकता था, क्योंकि वो एक सूबे के वज़ीर आला हैं और वो कोई जत्था नहीं था, बल्कि एक बता के गए हैं, चिट्ठी लिखी गई है चीफ सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से। पंजाब को आगाह किया गया, लीडर ऑफ अपोजिशन पंजाब असेंबली मोइन कुरैशी के वो मेहमान हैं और उनके साथ उनके सूबाई काबीना के और पीटीआई के रहनुमा हैं। और मसला क्या है? मसला सुहेल अफरीदी से है या मसला किसी और से मसला है? और तख्ते लाहौर क्यों कांप रहा है? और मरियम साहब का जो तख्ते लाहौर है वो तख्तिए लाहौर में कैसे तब्दील हो गया? आपको पता है, छोटी छोटी तख्तियाँ होती थी, लिखते पढ़ते थे उसमें। स्कूलों में बच्चे आजकल भी कहीं ना कहीं इस्तेमाल होती होंगी। तो वो जो तख्ते लाहौर था वो टूट के तख्तिए लाहौर बन गया है, और तख्तिए लाहौर की टांगें जो हैं वो कांप रही हैं। और उसकी रीज़न है इमरान खान साहब ने एक स्ट्रीट मूवमेंट का कॉल दी हुई है कि अब स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की जाए। तहरीक गली बाज़ारों में, मोहल्लों में, हर जगह, खेतों में, खलिहानों में, बाज़ारों में एक तहरीक शुरू की जाए और पाकिस्तान के अवाम को दोबारा से ऑर्गेनाइज़ किया जाए, उनको हौसला दिया जाए, हिम्मत दी जाए कि निकलें अपनी आज़ादी की खातिर, जमहूरियत की खातिर, आइन की खातिर, कानून की हुक्मरानी की खातिर, अपनी चादर और चार दीवारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकलें। तो लिहाजा ये आज पहला दिन था, और आज से लाहौर से, जो कि दिल है पंजाब का, और कहते हैं कि जिसके पास लाहौर है उसके पास पंजाब है, और जिसके पास पंजाब है उसके पास पाकिस्तान है। तो पंजाब में अदरवाइज़ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर बहुत बड़ी तादाद में है। 4 साल उनकी हुकूमत रही है, पंजाब में सीएमशिप रही, और उसके बाद जो फरवरी 24 का इलेक्शन हुआ उसमें भी पंजाब में क्लीन स्वीप किया इमरान खान साहब ने जेल में बैठ के, लेकिन उनका मैंडेट चोरी करके जो है मरियम सरकार को दे दिया गया। जाली फॉर्म 47 तकसीम किए गए, और तमाम के तमाम सियासी रहनुमा इस बात पर मुत्तफिक हैं, अपोजिशन के भी और हुकूमतें भी, कि हमें ज़बरदस्ती जाली फॉर्म 47 दे के ये इस अजाब में हमें मुब्तला किया गया है, हमारे पास अवामी मैंडेट नहीं है। तो पहले ज़रा सुहेल अफरीदी साहब लाहौर पहुंचे हैं, ज़रा उनका थोड़ा सा देखिएगा कि उनका इस्तकबाल भी दिखाते हैं लाहौर पहुंचने पे। और मरियम साहबा तख्तिए लाहौर जो हैं वो उनकी क्यों टांगें कांप रही हैं, उनको किस बात की डर है, ये ना कोई डंडे लेकर आ रहे हैं, ना झंडे लेके आ रहे हैं, ना नारे लगा रहे हैं, बल्कि एक सीएम है सूबे का, एक तीसरा बड़ा सूबा है हमारा, उसके वज़ीर आला हैं, मुंतखब हैं, फॉर्म 45 वाले हैं, तो उनके आने से इनको क्या मसला है? पहले ज़रा देखिएगा इस्तकबाल कैसे एंट्री हुई है उनकी। ये ये रोड ब्लॉक है, मोटरवे पुलिस है, पंजाब पुलिस है, मरियम पुलिस है, सबके सब पुलिस वाले, ठीक है। ये हर तरफ पुलिस ही पुलिस इन्होंने खड़ी की हुई है।
चाहते हैं वो हमारे मेहमान है, लेकिन सुबह से ये पुलिस गुंडागर्दी करते हुए हमारे वर्कर्स को गिरफ्तार भी किया, हमें मारा भी, लेकिन इंशाअल्लाह ताला मैं ये बता दूं कि हम इमरान खान के सिपाही हैं, तो ये सूरत हाल में आपको बता दूं साथ साथ कि सोहेल अफरीदी साहब गए हैं, तो उससे पहले ही सैकड़ों नहीं हजारों कारकुनों को गिरफ्तार किया गया लाहौर से और पंजाब भर से। ये एक वजीर आला, एक सूबे का वजीर आला दूसरे सूबे में जा रहा है, लेकिन उससे पहले पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन होता है, पिछले 3 दिन से चल रहा है, 72 घंटे हो गए हैं और सैकड़ों नहीं हजारों कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया है, उनको घरों से उठा लिया गया है। ये सब कुछ हो रहा है और ये सारी चीजें साथ साथ चल रही हैं, लेकिन इसके बावजूद लोग जो हैं वो अटक से सिलसिला शुरू हुआ। मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक साहब, ईमान ताहिर साहिबा, उन्होंने सबसे पहले, क्योंकि पहला ज़िला अटक आता है, उन्होंने इस्तकबाल किया और उनके इस्तकबाल के मनाजिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और वहाँ से ये इस्तकबाल का सिलसिला शुरू हुआ और लाहौर पहुँचने तक जो है वो जगह जगह पे कारकुनान मौजूद थे। और ये देखें, ये है अटक का मामला। तो ये पंजाब का पहला ज़िला था अटक। और अब मैं आपको ज़रा दिखाता हूँ आखिरी पॉइंट जहाँ पे वो एंटर हुए हैं, और वो है लाहौर का कैनाल रोड। लाहौर का कैनाल रोड बड़ा मशहूर है जी, जिस पे पंजाब यूनिवर्सिटी भी है और फिर आगे एफसी पुल से गुजरता है, एफसी कॉलेज आता है, फिर आगे माल रोड तक जाता है। तो कैनाल रोड जो है वो बहुत एक मशहूर और मारूफ है। जो लाहौर के रहने वाले हैं तो बहुत जानते हैं, लेकिन जो लाहौर में नहीं रहते उसके, तो ये नहर के दाएं बाएं दोनों तरफ सड़क है और बड़ी मज़े की है। और कैनाल रोड से एंट्री हुई, क्योंकि ठोकर न्याज बेग से मोटरवे पे जाएं तो ठोकर न्याज बेग, और वहाँ से आप एंटर होते हैं मोटरवे कैनाल रोड पे, और वहाँ से फिर आप पहुँचते हैं माल रोड पे। और ये है सूरत हाल। ये जी, तो ये है लाहौर का कैनाल रोड। वजीर आला सोहेल अफरीदी जो है वो, ये कैनाल रोड की, जी, तो ये है लाहौर का कैनाल रोड। वजीर आला सोहेल अफरीदी जो है वो लाहौर में दाखिल हो चुके हैं। ये हर तरफ आपको लाहौर के कैनाल रोड से वो दाखिल हुए। हसनैन रफीक बता रहे थे। और इस सिलसिले में क्योंकि एक बात आपको बता दूं कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल अफरीदी सूबा पंजाब में वो उनको सिक्योरिटी देना मरियम हुकूमत का फ़र्ज़ है, कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है। और अगर उनको खुदा न खास्ता कुछ होता है तो इसके ज़िम्मेदार मरियम साहिबा खुद होंगी, क्योंकि वो वज़ीर आला भी हैं और उनके पास होम मिनिस्ट्री भी उनके पास है। होम मिनिस्ट्री यानी कि पंजाब की वज़ीर दाखिला भी मरियम साहिबा हैं, और पुलिस भी उनके कंट्रोल में है, होम डिपार्टमेंट भी उनके कंट्रोल में है। सिक्योरिटी प्रोवाइड करना मरियम साहिबा की आईनी कानूनी जिम्मेदारी है। और अगर उनको कोई नुकसान पहुंचता है तो सीधा सीधा जो ब्लेम है वो मरियम साहिबा तक पहुंचेगा और उन्हीं को मुरद इल्ज़ाम ठहराया जाएगा। इसलिए महकमा दाखिला पंजाब ने अभी अभी जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के दौरा पंजाब के दौरान फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात देने की हिदायत की है जी। और महकमा दाखिला ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के दौरा और क़याम के दौरान ख़ुसूसी सिक्योरिटी इंतजामात की हिदायत की है। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा 26 से 28 सितंबर तक पंजाब के दौरे पर है। और दौरे के दौरान वज़ीर आला KPK के मुख्तलिफ सरकारी और गैर सरकारी सरगर्मियों में वो शिरकत करेंगे। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पंजाब असम्बली के दौरे के दौरान अराकीन सूबाई असम्बली से मुलाकातें करेंगे और सहाफ़ियों और तलबा से मुलाकातें करेंगे, कोट लखपत जेल का दौरा करेंगे और वहाँ पे वो असीरान से मिलेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो असीरान हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं और डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, सेनेटर एजाज चौधरी हैं, मियां महमूद रशीद हैं, उमर फराज चीमा हैं और दीगर हैं। उनके साथ उनकी मुलाकात है। और इसके साथ साथ जी
خیبر پختون وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کے لیے متعلقہ اداروں کو ہدایات جاری کی گئی ہیں. یہ لیٹر ہے اور یہ جناب لیٹر ہے ان کا گورنمنٹ آف میرے سامنے گورنمنٹ آف پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ کا یہ لیٹر ہے اور اس کے باقاعدہ طور پہ تمام انسپیکٹر جنرل پولیس کو، ایڈیشنل انسپیکٹر جنرل کو، اسپیشل برانچ کو اور ڈویژنل کمشنر لاہور کو، ڈپٹی کمشنر لاہور کو یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں. اور کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل آئینی قانونی ذمہ داری ہے تو یہ تو ہے معاملات. تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا لاہور پہنچ چکے ہیں اور لاہور پہنچنے پہ ان کا استقبال اور عوام جو ہیں وہ پہنچے ہوئے ہیں. یہ پہلا دورہ ہے ان کا. ذرا تھوڑا سا ایک اور منظر دیکھ لیں. تو یہ وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں جناب، یہ بھی دیکھیں. تو اس طریقے سے یہ تو ہو گیا ان کا استقبال اور اب ان کی ہیں وہاں پہ ملاقاتیں. اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے لبرٹی میں نکلنا ہے، لبرٹی مارکیٹ نکلیں گے اور اندرون شہر جائیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سے ملیں گے، سب کچھ کریں گے. اور اس کے بعد اسٹریٹ موومنٹ جو ہے اس کا آغاز انہوں نے پنجاب کے تخت لاہور سے کیا ہے. اور مریم صاحبہ ابھی تک جو ہے وہ پہلے ہی جھٹکے میں کافی پریشان دکھائی دے رہی ہیں اور بکھرائی ہوئی تھیں. انہوں نے راستے میں جس طریقے سے رکاوٹیں کھڑی کی گئیں وہ رکاوٹیں کام نہیں آئیں. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں کہ ایک تو یہ اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز ہو گیا ہے. اگلی خبر جو ہے جی مریم صاحبہ کے لیے یہ خبریں اچھی نہیں ہیں کیونکہ مریم صاحبہ نے کیا کیا ہے میں آپ کو بتا دوں. نون لیگ یا اعلی شریفیہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا کولیشن گورنمنٹ ہے اور متفقہ طور پہ آپس میں ایک ہی کیا کہنا چاہیے تھالی کے پیالے ہیں اور تھالی کے بینگن ہیں تو ایک ہی طرح کے ہیں. تو لیکن مریم صاحبہ نے نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو آج تک انٹری نہیں دی پنجاب میں اور کام کرنے نہیں دیا. بڑی ہوئیں جی، شکایتیں بھی ہوئیں، دھمکیاں بھی دی گئی، سب کچھ دیا، لیکن پنجاب میں انٹری نہیں دے رہی پیپلز پارٹی کو. اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم سندھ میں نہیں آئیں گے، آپ پنجاب میں نہیں آئیں گے، تو آپ اپنا کام کریں، یہ میری جاگیر ہے وہ آپ کی جاگیر ہے. تو پاکستان تحریک انصاف ہے جو کہ مزاحمت بھی کر رہی ہے. اس کے کارکن سینکڑوں کی تعداد میں نہیں ہزاروں کی تعداد میں جیلوں میں ہیں، گرفتار ہیں، سزائیں ہو چکی ہیں، لیکن وہ بدستور مزاحمت کر رہے ہیں اور آج بھی تمام تر چیلنج کے باوجود وہ پہنچے ہوئے ہیں. اب ایک اور جھٹکا ہے مریم صاحبہ کو کیونکہ ان کے لیے بڑی تکلیف دہ چیز ہے، یہ معمولی چیز نہیں ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہیں وہ یہ اعلان کریں کہ میں اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز لاہور سے کر رہا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ لاہور میں آپ کو معلوم ہے کہ لاہور پورے کا پورا کلین سویپ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے 8 فروری 2024 کو. نواز شریف صاحب، جعلی فارم 47، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کا مقابلہ وہ جیتے ہوئے اندر ہیں، یہ ہارے ہوئے باہر ہیں. اسی طریقے سے مرش شرافت نے مریم صاحبہ کے مقابلے میں وہ الیکشن جیتا ہوا ہے. ان کی الیکشن پٹیشن ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ فارغ کی گئی جبکہ میرٹ پہ نہیں ہو سکتی تھی. اسی طریقے سے عالیہ حمزہ شہباز شریف صاحب کے مقابلے میں، سلمان اکرم راجہ صاحب اون چودھری کے مقابلے میں، اس طرح باقی ساری لاہور کی جو سیٹیں ہیں سب کی سب وہ پاکستان تحریک انصاف جیتی ہوئی ہے، لیکن جعلی فارم 47 دیا ہوا ہے نون لیگ کو. تو پنجاب اگر جاگتا ہے اور لاہور جاگتا ہے تو اس کا مطلب ہے مریم صاحبہ کے دن گنے جا چکے ہیں. اگلی خبر ہے جناب مریم صاحبہ کو ایک اور مسئلہ درپیش ہے اور وہ ہے لاہور ہائی کورٹ، ان کے ساتھ ان کے سینگ پھنسا لیے گئے ہیں. اور پہلے ذرا میں ایک اور خبر دے دوں آپ کو کہ سہیل افریدی صاحب کو آنے سے پہلے ہی صرف لاہور میں ایک رات میں 600 لوگ اٹھائے گئے، صرف ایک رات میں 600 کارکنوں کو اٹھایا گیا اور سابق ایم این ایس ایم پی ایس کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے، اس لیے ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. اب آتے ہیں جی آگے. احسن اقبال صاحب کا کل سے ایک وسیم بدامی صاحب کے ساتھ پروگرام میں تھے، میں نے وہ بار بار کلپ سنا دیکھا تاکہ
اندازہ لگایا جا سکے. تو کیونکہ احسن اقبال صاحب نے کہا کہ بچے آ گئے تھے, بدامی صاحب کے ساتھ پروگرام کر رہے تھے احسن اقبال صاحب, اپنے گھر میں بیٹھے تھے, ویڈیو لنک پہ تھے, کہ جب وہ علیمہ خان پہ, عمران خان پہ, پی ٹی آئی پہ تنقید کر رہے تھے, برا بھلا کہہ رہے تھے, اچانک ایک انٹری ہوتی ہے اور وہ شاؤٹ کرتا ہے, بندہ نوجوان ہے, شاؤٹ کرتا ہے, اور شاؤٹ کر کے, کیونکہ پہلے جب وہ بول رہے تھے احسن اقبال صاحب, غور سے دیکھیں تو میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں, تو وہ پہلے اوپر دیکھنا شروع کر دیا, جیسے ان کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ یہ گفتگو بند کریں. لیکن احسن اقبال صاحب اوپر دیکھ بھی رہے ہیں اور گفتگو جاری رکھے ہوئے, پی ٹی آئی کو, علیمہ خان کو, عمران خان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. لیکن جب اگلے بندے کی بات انہوں نے نہیں سنی تو اس کے بعد پھر اس نے جھپٹا مارا, اور جھپٹا مار کے وہ بات کال جو ہے وہ ڈراپ کروا دی. یہ میرے سامنے, میں آپ کو دکھاتا ہوں, آپ غور سے سنیے گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ایسے نہیں ہے جیسے بتایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, ان کا گھریلو معاملہ ہے, ہو سکتا ہے کوئی گھریلو ہو ایشو, لیکن ظاہر ہے جب آپ کریں گے, پبلک فگر ہیں آپ, پولیٹیکل فگر ہیں, تو اس لیے یہ ذرا دیکھیے گا جی. پی ٹی آئی نے کیا فیصلہ کیا ہے, یہ ذرا پی ٹی آئی نے کیا فیصلہ کیا ہے, ان کی ہمشیرہ صاحبہ ایک بیان دیتی ہیں, ان کے پارٹ یہ دیکھیں ذرا غور سے سنیے گا جی. پی ٹی آئی نے کیا فیصلہ کیا ہے, ان کی ہمشیرہ صاحبہ ایک بیان دیتی ہیں, ان کے پارٹی کے ترجمان کوئی اور دوسرا بیان دیتے ہیں, ان کے پارلیمانی گروپ کو تیسرا بیان دیتے ہیں. اس طرح تو شاید یہ نہیں چل سکتا. وہی تو کہہ رہا ہوں, وہ بھی تو آپ پر تنقید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کا بھی تو یہ معاملہ ہوا کہ پہلے وہ آتے ہیں اور پہلے وہ اشارہ کرتے ہیں, اور احسن اقبال صاحب اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور احسن اقبال صاحب اوپر دیکھ کے ان کے اشارے کو اگنور کرتے ہیں, اور جب وہ اگنور کرتے ہیں تو پھر وہ جھپٹا مارتا ہے اور فون بند کروا دیتا ہے, اور اس طریقے سے کال ہو جاتی ہے ڈراپ. تو یہ جو چیز ہے, اس کے بعد پھر یہ سلسلہ سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو گیا, میڈیا میں کہ آیا ہوا کیا ہے. پھر اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد احسن اقبال صاحب جوائن بھی کر لیتے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ ان کے کسی فیملی ممبر کی یا کسی کی آواز ہے, آواز پہچان رہے ہیں, کوئی کچھ کہہ رہا ہے, کوئی کچھ کہہ رہا ہے. لیکن یہ حقیقت, باقی باتیں چھوڑ دیں, ہم گھروں پہ نہیں جاتے, نو ایشو, گھر کا معاملہ. لیکن یہ خالصتاً گھر کا معاملہ نہیں ہے, پولیٹیکل ہے. یہ پولیٹیکل نیریٹو کا ایشو ہے, کہ جو پولیٹیکل نیریٹو اس وقت حکمران, نون لیگ, وفاقی وزیر یہ بنا رہے ہیں, ان کے گھروں میں بغاوت ہو چکی ہے. ان کے گھروں میں بھی وہ نہیں سننا چاہتے یہ بات, پی ٹی آئی کے خلاف, عمران خان کے خلاف, ان کی فیملی کے خلاف نہیں سننا چاہتے, اور وہ دوسرا نون لیگیوں کے حق میں نہیں سننا چاہتے, اعلی شریفیہ. یہ ہر گھر کی کہانی ہے, اور ہر سیاسی گھر کی کہانی ہے, ہر عسکری گھر کی کہانی ہے. جنرل باجوہ صاحب کے اپنے فیملی ممبرز, وہ بھی ان کے خلاف ہیں اس معاملے میں. تو لہٰذا یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو احسن اقبال صاحب کا لائیو ہو گیا, یہ ہر سیاسی گھر کی کہانی بن چکی ہے. یہ ہر وزیر کے ساتھ, ہر مشیر کے ساتھ, ہر افسر کے ساتھ جب وہ گھر جاتا ہے تو اس کے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ آپ غلط کام کر رہے ہیں.